नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। अबू खुशैन यूट्यूब चैनल के सिलसिले लिखत पढ़त में अबू खुशैन बिन इनाम आपकी खिदमत में हाज़िर। ख़वातीन हज़रात, रमज़ान मुबारक इंशाअल्लाह ताला 13 या 14 अप्रैल यानी मंगल या बुध से शुरू हो जाएगा। अल्लाह हम सबको सेहत और ज़िंदगी दे कि हम इस माह करीम की रहमतों से बहरामंद हो सकें, आमीन। दौरान रमज़ान हम अपने हफ्तावार मज़ामीन की पढ़त का सिलसिला मौकूफ़ रखेंगे। हमसे फरमाइश की गई कि माह रमज़ान में रोज़ बिला नागा एक लेक्चर अपलोड करें। मुअज़्ज़ज़ फरमाइश करंदगान से बसद माज़रत अर्ज़ है कि हमारे वास्ते अपनी पेशा वराना ज़िम्मेदारियों और माह रमज़ान की इजाफ़ी मसरूफ़ियात के बाइस रोज़ाना की बुनियाद पर यह काम करना मुमकिन नहीं होगा। जी, मगर हम बाई या ट्राई वीकली लेक्चर्स अपलोड करने का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। उम्मीद है देखने सुनने वालों को फ़ायदा होगा। इसके लिए हमने एक थीम तजवीज़ की है जिसके ज़रिए हम कुरान और सुन्नत से उसूल दीन यानी फंडामेंटल्स ऑफ इस्लाम पर एक फेयर ओवरव्यू पेश करेंगे। अल्लाह ताला नाज़रीन को दीन इस्लाम के हकीकी मालूमात से आगाही फराहम करेगा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, रमज़ानुल मुबारक वो वाहिद माह करीम है जो एक बाशऊर मुसलमान जब पाले तो इस माह मुक़द्दसा को रोज़े से यानी भूखे प्यासे गुजारे। ये रोज़ा रात के दिन में दाखिल होने के वक्त से शुरू होगा और जब दिन रात में दाखिल हो जाए तो ख़त्म हो जाएगा। रोज़े को अरबी में सोम कहते हैं, जिसकी जमा सयाम है। इस माह के रोज़े से मुनासबत की वजह से इसको शहरुल सयाम या माह सयाम भी कहा जाता है, यानी रोज़ों वाला महीना। ये महीना अल्लाह के यहाँ हराम यानी मुक़द्दस महीनों में शुमार होता है, चुनांचे इसे शहरुल हराम भी कहा जाता है। हालत सोम में खाने पीने पर पाबंदी के साथ अज़दवाजी ताल्लुक़ात कायम करने पर भी पाबंदी होती है, जो कि रोज़ा अफ्तार के बाद से वक्त सहर तक मौकूफ़ कर दी जाती है। रोज़े की बाबत हम अपने रमज़ान के लेक्चर्स में तफसीली गुफ्तगू करेंगे, मगर यहाँ रोज़े से मुताल्लिक़ जनरल गुफ्तगू किए लेते हैं जो हम ज़रूरी समझते हैं कि रमज़ान से कबल ही कर ली जाए कि नाज़रीन अगर इन बातों से बेखबर हो तो जान लें और बर वक्त अगर कोई एहतियाती तदबीर इख्तियार करनी है तो कर ली जाए। रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ इबादत हैं, यानी ये रोज़े लाजमी रखे जाएंगे और रोज़े में जो भी इस्तिस्ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दे रखी है, इससे एक सेहतमंद नौजवान, अधेड़ उम्र शख्स या बूढ़ा शख्स जो कि मुकीम हो यानी सफ़र में ना हो, मुस्तफ़ीद होने का कोई हक़ नहीं रखता। चुनांचे उसको ये रोज़े लाजमी रखने होंगे। जी, मगर मरीज़, मुसाफिर या वो सेहतमंद नौजवान, अधेड़ उम्र या बूढ़ा शख्स जो कि अपनी पेशा वराना ज़िम्मेदारियों के बायस मजबूर होकर खुले आसमान तले वक्त गुजारे और मौसम मामूल से हटकर शिद्दत इख्तियार कर जाए कि यह अंदेशा लाक हो जाए कि रोज़ा अफ्तार के वक्त तक कायम यानी मेंटेन नहीं किया जा सकेगा, तो छोड़ दे। या अगर हालत सोम में हो, अंदेशा हो कि रोज़े को अफ्तार के वक्त तक पहुँचाने में जान को शदीद ख़तरा लाक है, तो दरमियान में अफ्तार कर लो। इसको अल्लाह की तरफ से इजाज़त है, मगर जब साजगार हालात पाए तो गिनती लाजमी पूरी करे और ये गिनती आइंदा रमज़ान से कबल ही पूरी करनी होगी। ये एक आइडियल सेहतमंद मुसलमान के बारे में समझा जाए जो किसी एबनॉर्मल सिचुएशन का शिकार हो जाए। दूसरी जानिब बीमारी के मुतालिक अल्लाह की रूलिंग्स हैं। बीमारी अगर वक्ती है और डॉक्टर रोज़े से मना कर दे तो अपनी अकल बिल्कुल ना लड़ाई जाए, बल्कि डॉक्टर की हिदायत पर अमल किया जाए। डॉक्टर मुसलमान हो या गैर मुस्लिम, उसका फतवा इस मामले में हतमी समझा जाएगा। अब इस असना में एक रोज़ा क़ज़ा हो, दो हों या पूरा रमज़ान ही गुजर जाए, मगर जब अल्लाह सेहतियाबी अता फ़रमाए तो गिनती पूरी करे और वो भी आइंदा रमज़ान से कबल। मुस्तकिल बीमारी यानी परमानेंट इलनेस की सूरत में देखा जाएगा और वो भी तभी भी बताएगा कि फ़ला बीमारी जो मुस्तकिल नौइयत की है, जैसे ज़ियाबितीस, दिल, गुर्दे, जिगर वग़ैरह के जुमला अमराज, पेप्टिक और गैस्ट्रिक अल्सर्स वग़ैरह, उसमें हर शख्स इनफरादी हैसियत से अपनी असेसमेंट करवाएगा कि इसका मर्ज़ इसे सुबह से रात तक भूखा प्यासा रहने की इजाज़त देता है कि नहीं, और यह असेसमेंट वो ख़ुद या कोई आलिम दीन नहीं बल्कि उसका मौलिज यानी डॉक्टर या हकीम करेगा। चाहे वो अगर मना कर दे तो रोज़े से इस्तिस्ना हासिल होगी। यहाँ भी अपनी अकल लड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं। हो सकता है कि इलाज मुआलजे के नतीजे से मुस्तक़बिल में मर्ज़ की शिद्दत कम हो जाए और डॉक्टर इजाज़त दे दे तो रखिए रोज़े, और साबका रोज़ों की क़ज़ा कर सके तो ज़रूर कीजिए,
اور اگر نہ کر سکے تو اللہ سے رخصت کی فریاد کریں، اللہ رحمان ہے، وہ کرم کرے گا اور اپنے حق سے دستبردار ہو جائے گا۔ یاد رکھیے جان مقدم ہے اور اللہ کسی کو ہلاکت میں نہیں ڈالتا۔ پرماننٹ النس کی صورت میں اگر مرض قابل ضبط ہے یعنی کنٹرولڈ ہے اور ڈاکٹر کی رضا شامل ہے تو روزے ضرور رکھیں، مگر احتیاط کے ساتھ۔ ان پرماننٹ النس میں ذیابیطس میں روزہ سب سے زیادہ رسکی ہوتا ہے، کیونکہ پینکریاس یا لبلبہ کمزور یا مردہ ہو گیا ہوتا ہے، جس کی سبب وہ انسولین لیول کو حسب منشاء بدن مینٹین نہیں کر پاتا۔ چنانچہ اندیشہ ہوتا ہے کہ دوران صوم ہائی ایمیا کا اٹیک یعنی انسولین لیول 60 سے نیچے گرا اور گرتا چلا گیا تو جان کے لالے پڑ جاتے ہیں، مدوشی طاری ہو جاتی ہے، اور اگر کوئی اطراف میں موجود نہیں یا مذکورہ شخص کی طبی حالت سے بے خبر ہے تو فوری کارروائی نہ کی جائے یعنی شکر نہ دی جا سکے تو مریض کے ہلاک ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ مریضوں سے گزارش ہے کہ وہ اپنی شوگر ریڈنگز باقاعدہ لیں، سحری سے قبل نوٹ کریں، ایک ریڈنگ 3 یا 4 بجے کے درمیان لیں، اور اگر ہو سکے تو افطار سے قبل ایک ریڈنگ ضرور لے لیں۔ مڈ ڈے ریڈنگ اگر 90 سے نیچے ہو تو کوشش کریں جسم کو آرام دیں اور ہر گھنٹے بعد ریڈنگ لیں۔ اگر لیول 60 پر پہنچ جائے، یاد رکھیے گا لیول 60 پر پہنچ جائے تو پھر افطار میں گھنٹے سے زیادہ کا وقت ہو تو بغیر کسی انتظار کے روزہ افطار کیجیے۔ اگر مریض انسولین پر ہے تو اپنے ڈائبٹالوجسٹ سے رمضان سے قبل ضرور ملاقات کریں، ماہ رمضان کے مطابق انسولین اور میٹفارمن کی ڈوزز سیٹ کروائیں۔ انسولین قبل لگائی جاتی ہے، کوئی انسولین 30 منٹ قبل، کوئی 20 منٹ، کوئی 5 منٹ قبل لگائی جاتی ہے۔ چنانچہ افطار سے قبل جو بھی وقت درکار ہو انسولین لگا لیں، پھر روزہ افطار کریں۔ انسولین چربی میں لگائی جاتی ہے، چنانچہ اس کو لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اگر کوئی دن میں 3 مرتبہ انسولین لیتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ اس کے جسم میں ہر 8 گھنٹے بعد انسولین جانا لازمی ہے، اور گیپ آیا تو ہائپر گلائسیمیا یعنی شوگر لیول اپنی حد سے تجاوز کر جائے گا، اور اگر وہ 300 کراس کر گیا تو فالج یا ہارٹ اٹیک یا گردے ناکارہ ہونے یا ان تمام مذکورہ حملوں کا اندیشہ ہے میں روزے نہیں رکھے جا سکتے ہیں، چنانچہ اس کو دائمی استثناء حاصل ہوگی۔ ایسے مریض روزے رکھنے کی مہم جوئی سے بالکل باز رہیں۔ اللہ آسانی چاہتا ہے نہ کہ جان کو ہلاکت میں ڈالتا ہے، چنانچہ ہم اپنی ناقص عقل اور محدود علم کی بنیاد پر یہ سمجھتے ہیں کہ کسی مرض کی صورت میں طبیب وہ واحد شخص ہے جو آپ کو روزہ رکھنے یا نہ رکھنے کے فتوے دے سکتا ہے، اور وہ طبیب چاہے مسلمان ہو یا غیر مسلم، خود پابند صوم و صلات ہو کہ نہ ہو، اس کی رولنگ اس اسپیسیفک عبادت کو انجام دینے یا درمیان میں توڑنے، ٹیمپرری چھوڑنے یا پرماننٹ ساخت کرنے پہ فائنل سمجھی جائے گی۔ واللہ عالم بالصواب۔ اس کے علاوہ جو بھی امراض ہیں وہ دل سے متعلق ہوں، گردوں سے، جگر سے، پھیپھڑوں سے یا دماغ سے، طبیب ہی بتائے گا کہ بھوک و پیاس یا دوائی یعنی کہ میڈیسن کا وقفہ 12 یا 15 یا 18 گھنٹے تک مذکورہ امراض میں مہلک ہو سکتا ہے کہ نہیں، اور وہ وقتی ہوگی یا دائمی۔ الغرض یہ وقتی ہو یا دائمی معذوری کے زمرے میں سمجھی جائے گی، اور معذور کو اللہ استثناء فراہم کرتا ہے۔ مزید برآں دوران روزہ اگر جسم کے کسی حصے میں درد اٹھ جائے اور وہ شدت اختیار کر جائے تو ایسی صورت میں روزہ توڑا بھی جا سکتا ہے، اور اگر نہ توڑا جائے تو درد کش انجیکشن لگوا کر روزہ مکمل بھی کیا جا سکتا ہے۔ اہل خانہ عزیز و اقربا کی جانوں کی حفاظت کیجیے، اس کا سوال ہوگا۔ اللہ ہم سب کو مکمل صحت و تندرستی کے ساتھ اس ماہ مبارک میں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے لیے اور بالخصوص ہمارے ان بہن بھائیوں کے لیے جو کھلے آسمان تلے موسم کی سختیوں کو اپنی جانوں پر جھیل کر اپنے اہل خانہ کے لیے روزی کماتے ہیں، آسانیاں پیدا فرمائے۔ ہماری بھوک و پیاس کو اپنی بارگاہ عالیہ میں مقبول فرمائے۔ اس ماہ کریم میں دین کو سمجھنے اور آئندہ عمل کرنے کے عہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حاجت مندوں کی مدد کرنے کا جذبہ پیدا فرمائے، اور ہمارے انفاق کو اپنی بارگاہ مقدسہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ آمین۔ خدا حافظ۔